आदाब नाजरीन, मैं मोहम्मद अजमल अली खान। आज की अहम खबर जो है एम्बुलेंस और प्रोटोकॉल के जो गाड़ियों के सायरन होते हैं और पुलिस की गाड़ी पर जो सायरन लगाए जाते हैं और मिनिस्टर्स गवर्नर्स के जो गाड़ियों के लिए जो प्रोटोकॉल सायरन बजाए जाते हैं उस ताल्लुक से ये रिपोर्ट है। जैसा कि आप जानते हैं कि शहर हैदराबाद में इस वक्त काफ़ी एम्बुलेंस के गाड़ियों के सायरन आपको रोडों पर सुनने में नजर आएंगी और उसके साथ ही पुलिस की पेट्रोलिंग की सायरन भी सुने आती है ट्रैफिक के अंदर। तो यहाँ पर एक मसला बहुत अहम है कि आखिर इसके प्रोटोकॉल के जो है गाइडलाइंस क्या हैं, सायरन कब बजाना चाहिए और कौन से जोन्स में सायरन नहीं बजाना चाहिए, कौन से जोन में सायरन बजाना चाहिए। इस ताल्लुक से जो है गाइडलाइंस के लिए कमिश्नर ऑफ पुलिस ट्रैफिक जो है की जानिब से एक शऊर बेदारी प्रोग्राम मुनक़िद किया गया है। इसके तहत भी कि तकरीबन एम्बुलेंस और दवाखाने के हॉस्पिटल्स के मैनेजमेंट्स, एम्बुलेंस के ड्राइवर्स, इनके साथ इजलास मुनक़िद किया। लेकिन इस बात पर तो जो है ताकीद की गई है कि बगैर पेशेंट के एम्बुलेंस का हॉर्न नहीं बजाना चाहिए। एम्बुलेंस को आप बेजा इस्तेमाल करने के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, ये पुलिस की जानिब से दिया जा रहा है। लेकिन इस न्यूज़ के ऊपर अगर हम तज्जिया करके देखें तो इसकी हकीकत यह है कि शहर के अंदर एम्बुलेंस के सायरन इस तरीके से बजाते हुए ट्रैफिक में से गाड़ियां ले जाया जा रहा है। अक्सर ये देखा गया है कि अंदर पेशेंट नहीं होता है, लेकिन ड्राइवर जो है एम्बुलेंस की सायरन को बजाते हुए ट्रैफिक से अपनी गाड़ी निकालने की कोशिश करता है। शहर हैदराबाद में इस वक्त सड़कों की काफ़ी तंगी है, जिसकी बड़े पैमाने पर शिकायतें आ रही है। असेंबली में चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने भी इस बात को कबूल किया है कि सड़कें कुशादा नहीं है और रोज़ाना शहर के अंदर 1600 गाड़ियों का दाखिला हो रहा है, जिसकी वजह से ट्रैफिक हद तक जाम रहती है। और ऐसी सूरत में एम्बुलेंस के ड्राइवर्स सायरन बजाते हुए आवाम को काफ़ी हद तक परेशान करते हैं रास्ता फराहम करने के लिए। लेकिन देखा यह जाता है कि कई जगहों पर एम्बुलेंस को रास्ता नहीं मिलता, लेकिन बीच में पेशेंट अंदर नहीं होते हैं। दूसरी जानिब जो है पुलिस की गाड़ी के सायरन, पुलिस की पेट्रोलिंग के जो गाड़ियां होते हैं, चाहे उसके ऊपर हैदराबाद लिखो, साइबराबाद रहो, चाकोंडा पुलिस रहो, ट्रैफिक पुलिस की गाड़ी रहो, अक्सर हम रोड पे जाते हैं। ये हमारा भी मुशाहिदा है प्रेस की तरफ से भी। अगर हम इसको कवरेज करके बताते हैं तो फिर पुलिस और प्रेस वाले में तज़दाम पाया जाता है, पुलिस और प्रेस में तज़दाम पाया जाता है, इख्तलाफात दिखाए जाते हैं कि प्रेस हमेशा पुलिस को नेगेटिव हाईलाइट करती है। लेकिन अक्सर हमने देखा है जब देखते हैं तो पुलिस की गाड़ी में कोई हायर ऑफिसर मौजूद नहीं होता, चाहे वो SHO हो, DIG हो, IG हो, कमिश्नर हो, एडिशनल कमिश्नर्स हैं, DCPs हैं, ACPs हैं, ये लोग मौजूद नहीं होते हैं। सिर्फ ड्राइवर होता है या फिर कोई हेड कांस्टेबल या फिर कोई जो है होम गार्ड्स वगैरह बैठे होते हैं। ये लोग भी जो है हॉर्न बजाते हुए रोड पे से पब्लिक को परेशान करते जाते हैं, जबकि पेट्रोलिंग के टाइम पे इनको हॉर्न बजाने की इजाज़त है नहीं चाहिए। या फिर 11 बजे रात के बाद बाजार बंद कराया जाता है तो हॉर्न बजाने की इजाज़त है। तो ये इस तरीके से गाइडलाइंस जो है पुलिस डिपार्टमेंट और गवर्नमेंट की तरफ से आना चाहिए, क्योंकि असेंबली चल रही है। इस तरीके से ये गाइडलाइन सामने आने की ज़रूरत है कि किन हालात में पुलिस भी अपने सायरन बजा सकती है। एम्बुलेंस की हॉर्न हम देखिए, हम आपको कुछ बताएंगे सायरन के हिसाब से। ये सायरन है, ये कुछ सायरन की आवाज़ें हम आपको दिखा रहे थे। जिस तरीके से सायरन बजाए जा रहे हैं गाड़ियों पे, तो इससे आवाम को काफ़ी दुश्वारियों का सामना पैदा होता है। तो इस बात की जिक्र हुकूमत और पुलिस डिपार्टमेंट को चाहिए कि वो इसके गाइडलाइंस आवाम में शऊर बेदारी के तौर पर बताएं कि कौन से गाड़ियों पे सायरन बजाना ज़रूरी है, कौन से गाड़ियों पे बजाना ज़रूरी नहीं है। और इसके अलावा कुछ अफराद जो है सियासी लीडर्स के गाड़ियों को भी हमने सायरन बजाते हुए देखा है कि इलेक्शन के टाइम पे हो या फिर अपने हल्के से अपने घरों में से निकलते हुए जो है फूलों की हार गाड़ियों पर डालते हुए बाउंसरों को साथ लेते हुए सायरन बजाते हुए निकलते हैं, जबकि वो ना कॉरपोरेटर होते हैं, ना MLA होते हैं, ना MLC होते हैं और ना कोई गवर्नमेंट का उनका ओहदा होता है। जस्ट वो एक पार्टी के जनरल सेक्रेटरी होते हैं या फिर कहीं पार्टी के वाइस प्रेसिडेंट होते हैं या फिर पार्टी के कुछ एक कार्यकर्ता या स्पोक्स पर्सन होते हैं। तो ऐसे लोगों के भी जो है गाड़ियों पर सायरन बजाते हुए निकल के जा रहे हैं, जिससे आवाम के अंदर एक खौफ
ایک ہراس پیدا ہو رہا ہے اور عوام کو ایک ٹینشن دیا جا رہا ہے اپنی طرف کے میں جا رہا ہوں، ہمارا قافلہ جا رہا ہے. تو اس طریقے سے حکومت کی جانب سے گائیڈ لائنز آنا چاہیے اور ان چیزوں کو رکنا چاہیے. تیسری چیز جو ہے جس طریقے سے اسمبلی کے اندر گزشتہ سیشن میں سابقہ ایم ایل سیز کا داخلہ بند کیا گیا ہے، انہیں ممنوع کیا گیا ہے کہ اندر لابی میں وغیرہ میں جو ہے سابقہ ایم ایل سیز اپنے پرانے رتبے کے حساب سے آئی ڈی کارڈ بتاتے ہوئے داخل نہیں ہو سکتے. تو ویسی طریقے سے سابقہ ایم ایل اے اور ایم ایل سیز کے گاڑیوں پر ایم ایل اے اسٹیکرز لگے ہوئے ہیں، اور ایسے گاڑیوں پر بھی ایم ایل سی کے اسٹیکرز لگے ہوئے ہیں جو اس وقت دنیا میں موجود نہیں ہیں، یعنی کہ انتقال کر چکے گئے ہیں. مرحوم ایم ایل اے اور ایم ایل سی کے افراد خاندان آج بھی ایم ایل اے کا اور ایم ایل سی کا اسٹیکر استعمال کر کے روڈوں پر پھر رہے ہیں اور پولیس کو غلط باور کر رہے ہیں. اس تعلق سے بھی حکومت اور پولیس ڈپارٹمنٹ کے لیے گائیڈ لائنز کی ضرورت ہے کہ موجودہ ایم ایل اے کو کتنے اسٹیکرز دیے جاتے ہیں، ایم ایل سیز کو کتنے اسٹیکرز دیے جاتے ہیں، اور وہ کتنے گاڑیوں پر اپنے اسٹیکرز لگا کے پھر سکتے ہیں. پرسنل ذاتی گاڑی جو استعمال ہو رہی ہے اس کے اوپر اسٹیکر لگانا ضروری ہے. لیکن دیکھا یہ جا رہا ہے کہ کسی کے گھر میں اگر 5 گاڑی 4 گاڑی اگر اس سے زیادہ گاڑیاں ہیں تو ہر گاڑی پر اسٹیکر لگا ہوا ہے. بچوں کو اسکول چھوڑنے جانے والی گاڑی پر بھی ایم ایل اے اور ایم ایل سیز کا اسٹیکر لگا ہوا ہوتا ہے. فیملیز جاتی ہے اس پر بھی ایم ایل اے ایم ایل سی کا اسٹیکر ہوتا ہے. اس تعلق سے حکومت جو ہے گائیڈ لائنز دینے چاہیے اور ٹریفک پولیس کو اور پولیس ڈپارٹمنٹ کو چاہیے کہ آپ کتنے اسٹیکر دے رہے ہیں اور ہر ایم ایل اے ایم ایل سیز کو کتنے گاڑیاں استعمال کرنے کا اسٹیکر لگا کر ضروری ہے. کیونکہ عوام کے اندر ایک نیا رجحان پیدا جاتا ہے، گاڑی جاتی ہے تو عوام فوری گاڑی ٹریفک جو ہے ہٹا لیتے ہیں کیونکہ یہ لوگ ہارن بجاتے ہوئے جاتے ہیں، جبکہ یہ گاڑیاں ان کے ذاتی فیملیز کے لیے استعمال ہوتے ہیں، ڈرائیور کے لیے استعمال ہوتے ہیں، بازار کو جانے کے لیے گاڑیاں استعمال ہوتے ہیں. اس ٹائم پہ اگر گاڑی پہ اسٹیکر ہے یا ایم ایل اے خود موجود ہے تو اسٹیکر لگانے کی ضرورت ہے. یہ چیز ہم کووڈ کے دور میں بھی ہم نے کئی جگہوں پر دیکھا کہ جو ہے ایم ایل ایز کے جو قریبی افراد تھے وہ اسٹیکر لگاتے ہوئے کووڈ کی گاڑیوں سے پاس ہوتے ہوئے دیکھیں. اس کا پروف بھی ہم آپ کو جو ہے دیکھ سکتے ہیں کہ مہدی پٹنم چوراستے پہ گوتم اسکول کے سامنے جو آج کنگز ہوٹل ہے وہاں پر ہم جو ہے مشاہدہ کر رہے تھے، کوریج کر رہے تھے ہمارا ٹیم. اس وقت جو ہے ایک ایم ایل اے کی گاڑی کا اسٹیکر لگائے ہوئی ایک گروپ جو ہے پولیس لگے ہوتے ہیں، ڈیوائیڈرز ہوتے ہیں، اس کے سامنے سے پاس ہوئے تو فوری جو ہے سب انسپیکٹر اور جو متعین اسٹاف تھا وہ سلوٹ مارتے ہوئے گاڑی کو پاس کیا. تو اس وقت ہم نے آگے بڑھ کر پوچھا کہ کیا یہ ایم ایل اے ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں صاحب ہم نہیں جانتے وہ کون ہے. مگر پھر آپ سلوٹ کس کو مارے؟ تو ایم ایل اے کا اسٹیکر لگا ہوا تھا گاڑی پہ. مطلب آپ روک کے پوچھنا چاہیے تھا کہ یہ ایم ایل اے ہے یا ایم ایل اے کے پرسنل پی اے ہے یا پھر ایم ایل اے کے گھر میں کام کرنے والے لوگ ہیں. تو اس طریقے سے غلط باور پولیس کو کرتے ہوئے ایم ایل ایز کی گاڑیوں کے اسٹیکروں کا غلط استعمال ہوتا ہے، ایم ایل سیز کی گاڑیوں کے اسٹیکرز کا غلط استعمال ہو رہا ہے شہر میں. اسمبلی چل رہی ہے، ہمارے چینل کے ذریعے سے ہم حکومت کو، کیونکہ لا اینڈ آرڈر اور ہوم ڈپارٹمنٹ سی ایم صاحب کے پاس ہے، اس لیے اس کے گائیڈ لائنز جاری کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ جہاں پر سی ایم صاحب نے دیگر کئی ایک چیزوں پر بات کی ہے، اعلانات کیے ہیں، تو وہیں پر ایم ایل اے اور ایم ایل سیز کے گاڑیوں کے اسٹیکرز اور یہ ہارن کے تعلق سے بھی کلیریفیکیشن دینا عوام کو ضروری ہے اس وقت. کیونکہ عوام کے اندر ایک غلط رجحانات پائے جا رہے ہیں، تشویش کا ماحول نظر آتا ہے کہ روڈ پہ جب گاڑیاں جاتے ہیں تو کوئی ضعیف لوگ گاڑی چلاتے ہیں، کوئی لیڈیز گاڑی چلاتے ہیں، ہائی بس سے سائرن سن کے گاڑی کا بیلنس آؤٹ ہو جاتا ہے اور پھر لوگ بولتے ہیں کہ ایمبولینس جا رہی، گاڑی کو جگہ دیجیے، وی آئی پی جا رہے ہیں، گاڑی کو جگہ دیجیے آپ. اس طریقے سے تنگ روڈوں کے اوپر روڈ کشادہ نہیں ہے تو وہاں پر اس قسم کے تکالیف پیدا ہو رہے ہیں. ہمارے چینل کے ذریعے سے یہی ایک عوام سے جڑی ہوئی اہم خبر ہم آپ کو بتا رہے ہیں.